वेलकम बैक। पाक फौज ने जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। ISPR का कहना है कि चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स ने परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया है। अल्लाह ताला परवेज मुशर्रफ की मगफिरत फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। फौजी क़यादत की जानिब से जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया गया है। पाक फौज ने जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। ISPR का कहना है कि चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स ने परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया है। अल्लाह ताला परवेज मुशर्रफ की मगफिरत फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। तो आपको बताएं कि पाक फौज ने भी तस्दीक कर दी है और जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। ISPR का कहना है कि चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ ने परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया है। तो चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की जानिब से भी साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार किया गया है। उन्होंने कहा कि दुख की इस घड़ी में लवाहिकीन के साथ उनके गम में बराबर के शरीक हैं। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला मरहूम की मगफिरत फरमाए और दर्जात बुलंद करे और अल्लाह ताला पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। चेयरमैन सेनेट की जानिब से परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर दुख का इजहार किया गया है। चेयरमैन सेनेट की जानिब से कहा गया है कि लवाहिकीन के गम में हम बराबर के शरीक हैं। अल्लाह ताला मरहूम की मगफिरत फरमाए और दर्जात की बुलंदी फरमाए। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर गहरे दुख और रंज का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि दुख की इस घड़ी में लवाहिकीन के साथ उनके गम में बराबर के शरीक हैं। अल्लाह ताला मरहूम की मगफिरत फरमाए और दर्जात बुलंद करे। अल्लाह ताला पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। साबिक सदर और आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ तवील अलालत के बाद दुबई के अस्पताल में इंतकाल कर गए हैं और वो हम में नहीं रहे, जबकि वो तवील अरसा बीमार रहे थे और अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। जबकि आपको बताते चलें कि साबिक सदर और आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ तवील अलालत के बाद दुबई के अस्पताल में इंतकाल कर गए हैं। तो आपको बता रहे हैं साबिक सदर और आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ तवील अलालत के बाद दुबई के अस्पताल में इंतकाल कर गए हैं। इंतहाई अफसोसनाक खबर है जिसके हवाले से अपने नाजरीन को आगाह कर रहे हैं। साबिक सदर और आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ तवील अलालत के बाद दुबई के अस्पताल में इंतकाल कर गए हैं। इस वक्त हमारे साथ दिफाई तजियाकार शहजाद चौधरी साहब मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। शहजाद साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। अफसोसनाक ये खबर आ रही है, साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ अब हम में नहीं रहे। क्या कहना चाहेंगे उनकी तमाम तर ज़िंदगी के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से जो उनका किरदार रहा पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की हुकूमत में? जी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला के पास सब में रिटर्न करना है। अल्लाह ताला ही हमारा खालिक है और वही बेशक के पास सबको वापस जाना है। तो उनकी तबीयत काफ़ी अरसे से नासाज थी, काफ़ी बीमार थे और उनके आखिरी चंद साल जिनमें उनको मजबूरन मुल्क से बाहर रहना पड़ा, उनके लिए काफ़ी मुश्किल का बायस डेफिनेटली थे और होंगे भी। वो अब दुनिया से जा चुके हैं। उनके दौर को मुख्तलिफ अदवार में महल में बांटा जा सकता है। पहला अरसा वो जहाँ पर कि वो जर्नल के रैंक तक पहुंचे, पाकिस्तान नफाज की फौज में सर्विस करते हुए, जो कि कम से कम 33-34-35 साल का अरसा होगा, जिसमें कि उन्होंने मेहनत एक यंग कैडेट से लेके उस लेवल तक जनरल तक पहुंचना, मेरे ख्याल में उसके अंदर उन्होंने फिर एक आर्टिलरी के ऑफिसर जो कि कमांडो जिन्होंने ट्रेनिंग ली और कमांडो अपनी मर्जी से बड़े शौक से गए और फिर जंगों में हिस्सा लिया, 65 की जंग में, 71 की जंग में। तो वो एक वेटरन थे, एक वॉर वेटरन थे। उन्होंने पाकिस्तान के लिए अपनी जान की कुर्बानी को भी, अपनी जान को भी दाव पे लगाया और जाहिर है कि जब आप सिपाही यूनिफॉर्म में होते हैं तो वो आपका ये रोल होता है। तो वो सर्विस, वो जो साल थे जब तक कि वो आर्मी चीफ बने और उसके बाद वहाँ में हाल में उनकी जितनी सर्विस है वो एक मिसाली सर्विस है, एक ऐसे इस मुल्क के बेटे की सर्विस है जिसमें कि उसने अपनी जान और अपनी माल और अपना औलाद हर चीज को पीछे छोड़ दिया और अपने मुल्क को आगे रखा। यही जो एक रवैया था उनके उस दौर से में भी जाहिर होता है जब वो मार्शल लॉ उनको बदकिस्मती से उन्होंने लगाया, जो कि एक नेगेटिव और कॉन्ट्रोवर्शियल चीज उनके बारे में हमेशा कही जाएगी कि उन्होंने मार्शल लॉ लगाया और एक डेमोक्रेटिक सिस्टम को अपसेट किया। उसकी बहुत सारी वजूहात दी जा सकती हैं, लेकिन कोई यानी तारीख उसको मुख्तलिफ अंदाज में देखेगी और वहाँ पे कंट्रोवर्सी जनरेट होती है। लेकिन अपने उस दौर में भी उनके नज़दीक पाकिस्तान से मोहब्बत गालिब रही, पाकिस्तान की बेहतरी गालिब रही।
کہیں نہ کہیں پہ جا کے انسان غلطیاں کرتا ہے، اور ان سے خاص طور پہ اس دور میں کافی غلطیاں ہوئی. ٹھیک ہے، انسان ہے، انسان سے غلطیاں ہو ہی جاتی ہیں. شہزاد چودھری صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ابھی ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار زیگم خان صاحب نے. بہت شکریہ زیگم صاحب آپ کا. زیگم صاحب، انتہائی افسوسناک خبر صدر پرویز مشرف صاحب، سابق صدر، اب ہم میں نہیں رہے. 9/11 مشرف دور میں ہوا، افغانستان پر امریکی جنگ، پاکستان پر اس کے بڑے اثرات مرتب ہوئے تھے. سر، افغان جنگ کے بارے میں، مشرف کی حکمت عملی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، مشرف صاحب کا بہت ہی ایونٹفل پیریڈ تھا، اور ظاہر ہے اس بڑے عہدے تک کوئی آدمی آسانی سے نہیں پہنچتا، بہت قابلیت چاہیے ہوتی ہے. اور ہمارے لحاظ سے سب سے اہم دور ان کا وہ ہے جب وہ پاکستان کے حکمران تھے، ایک چیف آف دا آرمی اسٹاف کے طور پر، ایک ماشاء اللہ کے سربراہ کے طور پر، صدر کے طور پر. اور آپ نے وار اینڈ ٹیرر کے حوالے سے خاص طور پہ سوال پوچھا ہے. دیکھیے، پاکستان کو بہت ہی بڑی اس وقت مشکل پیش آئی جب 9/11 کا واقعہ ہوا، اور کچھ دہشت گردوں نے افغانستان کی سرزمین استعمال کرنے کے بعد امریکہ پر حملہ کیا. اور امریکہ اس وقت ایک بچھا ہوا ہاتھی تھا جو دنیا کو روندنے کے لیے تیار تھا. اور پاکستان پر اس وقت پہلے ہی پابندیاں لگی ہوئی تھی، کیونکہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام تھا وہ امریکہ کو قابل قبول نہیں تھا، اور پاکستان شدید مالی مشکلات میں بھی تھا. اور اس کے بعد لگ رہا تھا کہ تمام ملبہ جو 9/11 کا ہے یا اس کا ایک بڑا حصہ پاکستان پر آ کر گرے گا. اس وقت میرا خیال ہے انہوں نے بڑی حکمت کے ساتھ، بڑی دانائی کے ساتھ اس مشکل معاملے کو سنبھالا، اور امریکہ کے ساتھ بہت اچھی طرح ڈیل کیا. اور امریکہ کے ساتھ اس وقت الائنس بنانا، جیسے اس وقت سب لوگوں نے کہا، وہ پاکستان کی ایک مجبوری تھی، اور انہوں نے اچھے طور پہ کیا. پاکستان پر پابندیاں بھی ختم ہوئیں، پاکستان کو اس سے امداد بھی ملی. لیکن اس کے اگلے مرحلے میں اس وار اینڈ ٹیرر سے خود پاکستان کو جو محفوظ رکھنے کا چیلنج تھا، کہ پھر اس کے نتیجے میں وہی کچھ نہ ہو جو ضیاء الحق کے دور میں ہوا، کہ افغان جنگ کے اثرات خود پاکستان پر مرتب ہوں اور پاکستان کے اندر اسلحہ اور دہشت گردی پھیلے. اس میں پرویز مشرف صاحب بھی بالکل اسی طریقے سے ناکام ہوئے جس طریقے سے ضیاء الحق ناکام ہوئے تھے. اور ہم نے دیکھا کہ دہشت گردوں نے پاکستان کے اندر پناہ گاہیں پھیلا لی، اور پھر پاکستان کے اندر بھی وہ پھیل گئے. اور اس لحاظ سے پرویز مشرف صاحب نے بہت ساری غلطیاں کی. مثال کے طور پر لال مسجد کا جو واقعہ تھا، اسے جس طریقے سے نمٹا جا سکتا تھا اس کو نہیں نمٹا گیا، اور پھر پاکستان کے اندر بہت سی دہشت گردی کے واقعات ہوئے. تو اس لحاظ سے جس کو کہیں گے کہ ان کی ایک مکسڈ لیگسی ہے، اور شاید زیادہ لوگ اس کو ایک منفی لیگسی کے طور پر دیکھیں. بالکل یہی معاملات ہیں جس کی وجہ سے ایک تنقید کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ جو ہے وہ آخر تک جاری رہا، اور مشرف دور کے کئی اہم واقعات ہیں جن کا جائزہ لیا جا سکتا ہے، تفصیلی طور پر ان پر بات کی جا سکتی ہے. زیگم خان صاحب اور شہزاد چودھری صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ. تو مشرف دور کے اہم واقعات اور معاملات کا اگر جائزہ لیا جائے تو 9/11 مشرف کے دور میں ہوا، افغانستان میں امریکی جنگ کا آغاز مشرف دور میں ہوا جس کے پاکستان پر انتہائی منفی اثرات بھی مرتب ہوئے. مشرف دور میں پاکستان اور بھارت کے تعلقات پر بہت زیادہ فوکس کیا گیا. کشمیر پالیسی اور آگرہ سمٹ بھی انہی کے دور کے اہم حصے ہیں. خورشید قصوری صاحب اپنی خطاب میں یہ حوالہ دے چکے ہیں کہ مشرف دور میں پاکستان بھارت بریک تھرو کے قریب پہنچ چکے تھے. اس کے علاوہ نیب کا قیام بھی مشرف کے دور میں ہوا. نیب جو کہ ایک بہت متنازع ادارہ بنا، اس وقت اسے سیاسی جماعتوں کے خلاف استعمال کیا جاتا تھا. تو یہ تمام تر معاملات، پھر لال مسجد کا ذکر کیا زیگم خان صاحب نے، یہ تمام تر معاملات ہیں جن پر تنقید کا ایک سلسلہ شروع ہوا جو کہ پھر تھما نہیں، اور اسی دباؤ کی وجہ سے، کئی چیزوں کے دباؤ کی وجہ سے بالآخر سیٹ چھوڑنی پڑی پرویز مشرف کو. اور اس کے بعد پاکستان کی سیاست میں دوبارہ داخل ہونے کی کئی بار ان کی جانب سے کوشش کی گئی. انتخابات میں بھی کوئی خاطر خواہ ان کو نتائج نہیں ملے، اور جب انہوں نے پاکستان کی سیاست میں دوبارہ انٹری لینے کی کوشش کی، ان کو کوئی خاص رسپانس یا پھر خاطر خواہ نتائج ان کے لیے سامنے نہیں آئے. دبئی شفٹ ہوئے وہ، جس کے بعد ان کی طبیعت خراب ہوئی. ایک طویل عرصہ وہ علیل رہے، اور آج علالت کے باعث ہی پرویز مشرف جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں. سابق صدر اور آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف طویل علالت کے بعد دبئی کے اسپتال میں انتقال کر گئے ہیں. یہ بتاتے چلے کہ یہ انتہائی افسوسناک خبر ہے. سابق صدر رہ چکے ہیں،
साबिक आर्मी चीफ भी रह चुके हैं। परवेज़ मुशर्रफ अब वो हम में नहीं रहे। तवील अलालत के बाद वो इंतकाल कर चुके हैं। 79 साल परवेज़ मुशर्रफ दुबई के निजी अस्पताल में ज़ेरे इलाज थे और अब उनका इंतकाल हो चुका है। जॉइंट चीफ्स ऑफ आर्मी स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स ने जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के इंतकाल पर दिली ताज़ियत का इजहार किया है। ISPR की जानिब से जॉइंट चीफ्स ऑफ आर्मी स्टाफ और सर्विसेज चीफ के हवाले से जारी बयान में कहा गया है कि अल्लाह ताला मरहूम की मगफिरत फरमाए और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। जबकि परवेज़ मुशर्रफ तकरीबन 9 साल तक आर्मी चीफ रहे, जो कि 2008 से 1999 से 2008 का ये अरसा रहा था और ये तकरीबन 9 साल बनते हैं। तब आर्मी चीफ रहे थे। वो 2001 में पाकिस्तान के 10वें सदर बने और 2008 के अवाइल तक इस ओहदे पर वो फाइज रहे थे। वो 11 अगस्त 1943 को बरसगीर की तकसीम से कबल दिल्ली में पैदा हुए थे। पाकिस्तान बनने के बाद उनका ख़ानदान कराची में आबाद हुआ, जहां उन्होंने एक स्कूल में तालीम भी हासिल की थी। और अभी आपको ये बताते चले कि साबिक सदर और आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ तवील अलालत के बायस इंतकाल कर गए हैं। तो ये आपको बता रहे हैं, इंतहाई अफसोसनाक ख़बर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ तवील अलालत के बायस इंतकाल कर गए हैं, वो हम में नहीं रहे। और इसी हवाले से आपको ये भी बताते चलें कि वो एक अस्पताल में, दुबई का अस्पताल है, जहाँ पर वो इंतकाल कर गए हैं और काफ़ी अरसे से वो वहाँ पर एडमिट थे।